चले क्वेश्चन करें। एक ये उस्तादा कि अक्सर हमारी जो है फजर की नमाज ना कज़ा हो जाती है, तो हमें क्यों? बहुत मतलब पूरा दिन हमारा बहुत बुरा निकलता है। क्यों तो कज़ा कोई का? मतलब हाँ क्यों हो जाती है, हम बहुत पछताते भी हैं, मतलब इस कदर फील होता है कि सोते, और रोज हम 3 3 अलार्म सेट करके सोते हैं। ऐसा नहीं है कि मतलब जो फिर भी अच्छा, निकल जाती है उनमें। क्यों, लेकिन क्यों होता है ये रात को लेट सोने से? नहीं, 6 घंटे का लगाकर सोते हैं कि मतलब आइडिया लगाकर सोते हैं कि 6 घंटे का आराम बहुत है। ओके, उसके बाद भी मतलब टाइमिंग सब कुछ सेट करने के बाद भी। चलो ठीक है, म्यूट कर दें, मैं बता देती हूँ। ये पहली बात तो शैतानी अटैक होता है, इसलिए वज़ू करके सोया करें। ज़्यादातर कोशिश करें कि वज़ू करके सोया करें और नियत करें, और साथ साथ अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह मुझे नमाज वक्त पर पढ़ने की तौफीक अता कर, कि मैं फजर की नमाज के लिए भी वक्त पर उठूं। पहले देखिए अलार्म भी नहीं होते थे, फिर भी लोग उठते थे। आज भी एक लेडी है जो अगर मशीन ना लगाए तो उन्हें सुनाई नहीं देता, यानी बगैर मशीन के वो सुन ही नहीं सकते, और रात को वो मशीन निकाल कर सोते हैं। अगर अलार्म बज भी रहा है तो भी उन्हें सुनाई नहीं देता। कहती है मैं फिर भी अलार्म लगाती हूँ, अलार्म बजते जाता है, लेकिन मैं अपने आप से वो अजान के वक्त पहले ही उठ जाती हूँ, उससे नहीं पता रहता अलार्म कब हो रहा है, क्या हो रहा है। कहती है कि मैं सिर्फ नियत करती हूँ कि अल्लाह मुझे टाइम पे उठा दे, और वो उठ जाती है। उसकी एक भी फजर की नमाज कज़ा नहीं हुई माशाल्लाह। अच्छा, नियत तो हो गई। चले, अब क्या करें? अलार्म जो आप रखते हैं, जिस बेड पे आप सो रहे हैं उससे दूर रखें, यानी जैसे आपको चल के जाके फिर अलार्म बंद करना पड़े, इतना दूर रखें। जैसे किसी टेबल या कहीं और जहाँ पर आप उठ के चल के जा सकें, ताकि वो चलेंगे तो अच्छा मैं उठ ही गई ना, चले अभी वज़ू करती हूँ। और टाइम पे सोना, ये भी एक सबसे बड़ा फैक्टर है कि वक्त पे सोया कभी कभी नहीं हो पाता, चाहने के बावजूद भी इंसान वक्त पे नहीं सो पाता। तो भी ये याद रखिए, जैसे ही फजर का टाइम हो गया तो अस्सलातु खैरुम मिनन नौम, कि नमाज नींद से बेहतर है। वो वर्ड्स याद रखें, अरे ये तो नींद से बेहतर नमाज है, मुझे उठना है। और हय्या अलस सलाह हय्या अलल फलाह, अरे मैं तो अनसक्सेसफुल हो गई, मैं तो उठ ही नहीं पा रही हूँ, मेरे में कुछ हिम्मत नहीं है क्या शैतान को भगाने की? तो अपने आप से बात कर कर के अपने आप को एक्टिव करें। मेरे कुछ क्लासमेट्स थे, उनका भी ये मसला था, उनका फजर का मसला नहीं था, वो तहज्जुद के लिए उठना चाहती थी। तो कहती हैं कि हम बहुत कोशिश करते हैं लेकिन उठ नहीं पाते, तो आपस में एक दूसरे को उठाते थे फ़ोन कॉल करके। तो ये तो मुश्किल है हमारे यहाँ, लेकिन अगर कर सकते तो वो भी एक है। पहले शुरुआत में 1-2 हफ्ता हर एक को जो भी फजर नहीं पड़ता उनके लिए मुश्किल होती ही होती, बहुत मुश्किल होती है, लेकिन एक बार हैबिट हो जाए ना तो फिर आसानी हो जाती है। अपने आप को उठाएं। आपको वो हदीस भी याद रखनी होगी कि जो शैतान है वो पीछे 3 गांठ बांध देता है, गुद्दी जो होती है ना हमारे पीछे, और कहता है कि सो जाओ, रात लंबी है। जब हम दुआ पढ़ के उठते हैं तो एक जो नॉट है वो खुल जाती है, एक गांठ जो होती है नॉट वो खुलती है। जब हम वज़ू करते दूसरी नॉट खुल जाती है। तीसरी नॉट कब खुलती है? जब हम नमाज के लिए खड़े होते हैं। इसी हदीस में आगे भी ये बताया गया है कि ये जो तीसरी नॉट जब खुलती है ना, गिरह जो होती है नॉट, वो खुल जाने के बाद क्या होता है, वो सुबह को खुश मिजाज खुश दिल रहता है, वरना क्या होता है बदमिजाज सुस्त रहकर वो दिन गुजारता है। जो आपने अभी कहा कि जब आप फजर की नमाज लेट करते हैं यानी कज़ा करते हैं, डिले करते हैं, तब आपका दिन बहुत बुरा गुजरता है। तो अब ये हदीस से देखें ना कि इसमें भी बताया गया है कि अगर वो तीसरी ग्रह ना खुल जाए, 3 ग्रह जो होती है वो खुलनी चाहिए, अगर वो ना खुल जाए तो इंसान कैसे होता है, बदमिजाज और सुस्त रह जाता है। इसलिए अक्सर आप लोगों ने देखे होंगे कि जो लोग फजर की नमाज नहीं पढ़ते या फजर की नमाज कज़ा करते हैं, लेट पढ़ते हैं, डिले करते हैं, उनके काम भी बहुत डिले हो जाते हैं और सुस्ती से वो काम करते हैं। तो जो भी फ़राइज़ हैं उसकी पाबंदी हमें करनी चाहिए, और वक्त की पाबंदी के साथ हमें नमाज अदा करनी चाहिए। जानबूझकर नमाज डिले ना करें।
یہ جو اب میں نے حدیث کوٹ کی نا، وہ صحیح بخاری میں آتا ہے اور اس کا میں نے مفہوم آپ کو بتائی. تو سوچے کہ یہ ناٹ جو بندھی ہوئی ہوتی ہے نا، تو اس کی وجہ سے آپ دیکھیں گے جو لوگ فجر کی نماز کو ٹائم پہ نہیں اٹھتے، قضا کر لیتے، ان کا ڈے بھی بہت لیزی بھی ڈے ہوتا ہے، اور ان کے دماغ میں بہت سارے خیالات آتے رہتے ہیں جو بنا وجہ کے فضول خیالات ہوتے ہیں. کیونکہ کیا ہوا، انہوں نے جو دن کی شروعات، مارننگ کی شروعات اللہ کی نافرمانی سے کی، یا اللہ کی نافرمانی کرے جو فجر کے ٹائم اٹھتے نہیں ہیں. ایک ماشاءاللہ بہت ہی اوتھینٹک راکی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ یہ جو 3 گانٹے جو شیطان باندھ کے جاتا ہے، نوٹ باندھتا ہے نا پیچھے، وہ ایک جادو ہی ہوتا ہے. تو یہ جو جادو وغیرہ بھی ہوتے وہ کیا ہوتے ہیں، گانٹ باندھتے ہیں نا، تو یہ بھی جادو ہی ہوتا ہے، یعنی شیطان اس پہ جادو کر رہا ہے. تو جو بھی فجر کی نماز نہیں پڑھتا، وقت پر نہیں پڑھتا، تو وہ جادو کے اثر میں ہوتا ہے. تو سوچیں کہ کتنے لوگ ایسے ہیں جو مسلمان ہیں لیکن فجر ٹائم پہ نہیں پڑھتے، وہ آٹومیٹیکلی جادو کے اثر میں ہیں. اس لیے ہمیں ان چیزوں سے ڈرنا چاہیے. اگر ہم قرآن اور سنت کو فالو کرتے رہیں گے تو انشاءاللہ کوئی بھی پرابلم ہمارے زندگی میں نہیں آئیں گے، خاص طور سے جو بیماریاں وغیرہ ہوتی ہیں وہ کم ہو جائے گی. اور جب بھی آئے تو یہ یاد رکھیے کہ کبھی کبھی وہ ٹیسٹ کے لیے ہوتی ہیں، اور کبھی کبھی ہمارے ہی گناہوں کی وجہ سے یا غلطیوں کی وجہ سے ہوتی ہیں. اسی سے ریلیٹڈ ایک اور حدیث صحیح بخاری میں بھی آتی ہے، جس میں یہ ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک ایسے شخص کا ذکر کیا گیا جو رات بھر دن چڑھے تک پڑا سوتا رہا، یعنی رات بھر دن میں بھی دیری تک سوتا رہا، یعنی فجر کو بھی وہ اٹھا نہیں. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ ایسا شخص ہے جس کے کان یا دونوں کانوں میں شیطان نے پیشاب کر دیا. تو جو لوگ فجر کی نماز کے لیے نہیں اٹھتے، وہ سوچ لیں کہ ان کے کان میں شیطان پیشاب کر کے جاتا ہے. کوئی پسند کرے گا کیا کہ کوئی آپ کے کان میں پیشاب کرے؟ کوئی بھی نہیں پسند کرے گا. یہ تو شیطان پیشاب کر کے چلا گیا. یہ بھی صحیح بخاری میں آتا ہے. تو اس حدیث کو بھی آپ یاد رکھیں. جب فجر کے وقت آنکھ نہیں کھل رہی تو ان حدیثوں کو آپ یاد رکھیں. انشاءاللہ وہ یاد رکھنے کے بعد آپ پابندی کر سکیں گے کہ آپ وقت پہ نماز پڑھیں انشاءاللہ. کسی کو جہاد کہتے ہیں، اپنے آپ کو ایکٹیو کرنا ہے، اپنے آپ سے لڑنا ہے، شیطان سے لڑنا ہے، اس کو ڈیفیٹ کرنا ہے. یو آر اسٹرانگنیس دکھائے، میں ہمت والی ہوں. بلینکٹ اڑا دے اور اٹھے، وضو کے لیے نکلے، وضو کرے، شیطان کو بولے تیرا کوئی بس نہیں چلے گا، میں تیرے سے زیادہ اسٹرانگ ہوں. اور جھٹ سے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. جب شیطان کہے نا کہ نہیں ابھی ٹائم ہے، 5 منٹ ہیں، نہیں، جھٹ سے اٹھے. دین پہ عمل کرنے کے لیے سب سے پہلے جہاد اپنے نفس سے کرنا ہے، اپنے نفس کو ڈیفیٹ کرے. ہم صرف شیطان کو بلیم کرتے، لیکن سب سے بڑا جو ہمارا دشمن ہے اپنے آپ کا نفس ہے. ہم آرام کی زندگی گزارنا چاہتے ہیں. آپ جب شروع کریں گے نا نماز تو چھوڑنا مشکل ہوگا آپ کے لیے.